बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप सबको मेरी कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आप सबको मिलती रहें। शादी के बाद मेरे यहाँ 4 बेटियाँ पैदा हुईं। जब 5वीं बार हमल ठहरा तो मेरी सास बोली, इस बार अगर बेटी पैदा की तो तुझे घर से निकाल देंगे। मैं हर वक्त परेशान रहती और दिन रात दुआ करती कि बेटा पैदा हो। एक दिन नौकर बोला, बीबी जी रोज़ कच्चा अंडा खाओ। शर्तन बेटा पैदा हुआ। मैं रोज़ एक कच्चा अंडा खाकर सोने लगी, मगर जब डिलीवरी के वक्त बच्चा पैदा हुआ तो मेरे कदमों तले से ज़मीन ही निकल गई, क्योंकि वहाँ तो नौकर का। मेरा नाम सायरा है। मेरी शादी को 5 साल हो गए थे। मेरी शादी एक बहुत ही अमीर ख़ानदान में हुई थी। मेरे माँ बाप ने भी ना इस ख़ानदान के लोगों को देखा और ना ही किसी और बात को। बस इसी बात की खुशी थी कि घर बहुत बड़ा है और इकलौता बेटा है, और जहाँ बेटे इकलौते हों वहाँ पर सारी जिम्मेदारियाँ भी बहू पर ही पड़ जाती हैं। इस घर में किसी चीज़ की कमी नहीं थी, लेकिन एक चीज़ ने जीना हराम कर रखा था, और वो ये कि मैंने इस घर का वारिस पैदा करना था। खैर से मुझे शादी के पहले ही साल हमल हो गया। मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, लेकिन ये हमारे इस माशरे का अलमिया है कि औरत से उम्मीदें कभी ख़त्म नहीं होती। पहले अच्छी पढ़ाई करे, फिर अच्छी शक्ल सूरत की बनकर रहे, उसके बाद पूछा जाता है कि इसकी शादी होगी या नहीं। शादी हो गई तो माँ बनी है या नहीं, और अगर माँ बनी है तो बेटे की माँ बनी है या बेटी की, और अगर बेटी हुई है तो बेटा क्यों नहीं हुआ। औरत की सारी ज़िंदगी यही सब करते और सुनते गुजर जाती है। मुझे भी अल्लाह ने बेटी से नवाजा। मैं बहुत खुश थी, क्योंकि ऐसे लोग भी थे जिनको शादी के 10 साल बाद भी औलादें नहीं हो रही थी। लेकिन मेरी सास और शौहर बिल्कुल भी खुश मालूम ना हो रहे थे। फिर भी उन्होंने अपनी नाराज़गी का इजहार ना किया। लेकिन जाने किस्मत ने मेरे लिए क्या सोच रखा था कि मेरे घर में एक एक करके 4 बेटियां पैदा हो गईं। इस घर को एक हवेली कहना ज़्यादा मुनासिब होगा। इस हवेली का एक नौकर भी था जिसे सब अकरम कहा करते थे। एक वही था इस घर में जो मेरा दर्द समझता था। वो कहता था कि अल्लाह ने तो आपके घर में रहमत दी है। वही अक्सर ये खबर बाहर सुनाने जाता कि बेटी हुई है, और बदले में मेरे शौहर से थप्पड़ भी खा लेता। आखिर 2 बेटियों की दफ़ा बाकायदा मेरे शौहर और मेरी सास ने बहुत ज़्यादा गुस्सा किया, मुझे भी बातें सुनाई, और कई हफ्तों तक इनका मूड भी ख़राब था। अब तो मेरा शौहर अपनी बेटियों को प्यार भी नहीं करता था। मेरी सास भी इनको अपने करीब भटकने ना देती। इनसे ऐसे खार खाती जैसे वो इनको हाथ लगाएंगी तो इनके हाथ पलीत हो जाएंगे। मैं बहुत परेशान रहती थी। इस घर में मेरी बेटियों को हर सहूलत हासिल थी। वो अच्छे स्कूलों में भी जा रही थीं और अच्छा खाती थीं, लेकिन कोई उनसे मोहब्बत नहीं करता था। इस वजह से मेरी बेटियां बहुत ज़िद्दी होती जा रही थीं। अब तो मैंने भी अल्लाह से दुआएं करना शुरू कर दी थी कि 4 बेटियों के बाद एक बेटा अता कर दें, क्योंकि मैं भी चाहती थी कि अल्लाह मुझे बेटे से नवाजें। लेकिन चौथी बेटी के बाद 2 साल गुजर जाने के बावजूद भी मुझे हमल नहीं हो रहा था। एक तो ये कि 4 बेटियों की माँ थी, और अब हमल ना होना, मुझे मज़ीद बातें सुननी पड़ रही थी। मैं बहुत परेशान रहती थी। जब इंसान बहुत परेशान होता है तो उसे जो भी मिलता है वो उससे अपने दिल की बात कह देता है। उसी तरह मैं अपने नौकर अकरम से अपने दिल की बात कह दिया करती थी कि आजकल मैं बहुत परेशान हूँ। बस यूँ समझें कि मैंने अकरम को अपने बारे में सब कुछ बता दिया था कि मुझे क्या अच्छा लगता है और क्या बुरा, क्यों परेशान रहती हूँ। लेकिन अकरम ने मुझे अपने बारे में कुछ भी नहीं बताया। वैसे भी मुझे जानने का कोई शौक़ भी नहीं था। वो एक बेज़रर सा इंसान था, उम्र में मुझसे छोटा था, इस घर और इस ख़ानदान का बहुत पुराना वफ़ादार था। इसके बाप दादा भी यहीं पर नौकर के तौर पर काम करते रहते थे। मैंने दिन रात दुआएं की, मन्नत मानी, और फिर अल्लाह ने मुझ पर करम किया। 5वीं दफ़ा हमल ठहर गया। मैं बहुत खुश हुई। मैं इसी बात पर खुश थी कि अल्लाह ने मुझे उम्मीद से कर दिया, नहीं तो अगर ऐसा ना होता तो बहुत बुरा हो जाता। मैं जब भी उम्मीद से होती थी तो मेरे हमल के 9 माह में मेरा शौहर और मेरी सास मेरे साथ कदरे आराम से पेश आते थे। इनको उम्मीद होती थी कि सब खैर होगी और अल्लाह हमको बेटे से नवाज देगा। वो इस बेटा बेटी की चाल में ऐसे फंसे थे कि वो डॉक्टर से पता भी ना करवाते थे कि इनके यहाँ बेटा आने वाला है या बेटी। वो कहते थे कि ऐन वक्त पर ही पता चलेगा। शायद इसके पीछे भी कोई डर था। एक दिन मैं अपने कमरे में बैठी थी कि मेरी सास मेरे कमरे में आई। पहले मुझसे मेरी सेहत दरियाफ्त की और फिर मुझे कहा, देखो अगर इस दफ़ा तुम्हारे यहाँ बेटा ना हुआ तो हमें कुछ ऐसा करना पड़ जाएगा जिसकी तुमको हमसे उम्मीद नहीं होगी। मैंने पूछा कि आप क्या कह रही हैं, क्या करेंगी आप? मेरी सास ने कहा कि हम तुम्हें इस घर से निकाल देंगे। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए।
میں نے کہا کہ اس گھر کے علاوہ میرا ہے ہی کون؟ ماں باپ تو میرے اس دنیا میں نہیں رہے، بہن بھائی بھی کوئی نہیں ہے۔ اگر آپ مجھے اس گھر سے نکال دیں گی تو میں اپنی بیٹیوں کو لے کر کہاں جاؤں گی؟ میری ساس نے کہا کہ یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، اس لیے دعا کرو کہ تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہو۔ اگر تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہوا تو تم اس حویلی میں ملکہ بن کر راج کرو گی، میں تمہیں بہت زیادہ خوش رکھوں گی، تمہاری بیٹیاں اور تم جو چاہو گی تمہارے سامنے حاضر کر دیا جائے گا۔ لیکن اگر تمہارے ہاں بیٹا پیدا نہ ہوا پھر سمجھو کہ تمہیں آسمان سے اٹھا کر زمین پر پھینک دیا جائے گا، میں اپنے بیٹے کی دوسری شادی کروا دوں گی۔ میں بالکل حق پر ہوں، میں نے تمہیں 5 موقع دیے، اگر 5 موقعوں کے بعد بھی تم ہمیں ایک اولاد نرینہ نہ دے سکی تو اس میں تمہاری غلطی ہے، ہم لوگ تو حق پہ ہیں۔ میری ساس کی زبان پر جو آیا انہوں نے مجھے سنا ڈالا، یہاں تک کہ یہ بھی کہہ دیا کہ اگر بیٹا پیدا نہ ہوا تو اسی دن اپنی 5 بیٹیوں کو لے کر ادھر سے جانا ہوگا۔ میں حیران رہ گئی تھی، وہ اس قدر ظالم کیسے ہو سکتی تھیں؟ اچھی تو یہ میرے ساتھ کبھی بھی نہ تھی، لیکن اتنا ظلم یہ لوگ میرے ساتھ کیسے کر سکتے تھے؟ اکرم کو کچھ دیر پہلے میں نے جوس بنانے کا کہا تھا، وہی دینے شاید کمرے میں آ رہا تھا۔ جب اس نے میری ساس کی باتیں سن لی اور مجھے روتے ہوئے بھی دیکھ لیا، جب وہ میرے کمرے میں آیا تو میرے آنسو اس قدر شدت سے بہہ رہے تھے کہ میں ان کو روک نہ سکی۔ اکرم نے جوس ایک طرف رکھا اور ہاتھ باندھے کھڑا ہو گیا، اس نے سر جھکا لیا۔ میں نے اپنے آنسو صاف کیے، اس نے کہا کہ بی بی میں نے سب سن لیا ہے، یہ بڑے ہی ظالم لوگ ہیں، ان کے باپ دادا بھی ایسے ہی تھے اور ان کے خاندان کو کوئی بد دعا ہے کہ کئی سالوں تک ان کے خاندان میں بیٹا پیدا نہیں ہوتا۔ بڑے صاحب بھی تو بڑی بیوی کی شادی کے 10 سال بعد پیدا ہوئے تھے۔ میں حیران ہوئی کہ میری ساس 10 سال تک اولاد نہ پیدا کر سکیں، ان کو کیا محسوس ہوا ہوگا؟ وہی جو اب مجھے محسوس ہو رہا ہے۔ پھر کیا وہ میرا درد نہیں سمجھ سکتی تھیں؟ اور میں نے تو اس گھر کو اولاد دی تھی، ایسا تو نہیں تھا کہ میں بالکل ہی بانجھ تھی۔ بی بی میں آپ کو ایک ترکیب بتاتا ہوں، یہ بڑا پرانا نسخہ ہے، ہمارے بڑوں کا اور پیروں کا، سب پر اس کا بھروسہ ہے۔ زیادہ کچھ نہیں کرنا ہے، صرف رات کو سوتے ہوئے ایک کچا انڈا آپ نے کھا لینا ہے۔ میں شرط لگا کر کہتا ہوں کہ بیٹا ہی پیدا ہوگا آپ کے ہاں۔ میں نے اکرم کو کہا کہ یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو، اس طرح بیٹا پیدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اکرم نے کہا کہ بی بی جہاں اتنا کچھ کر لیا وہاں یہ بھی کر کے دیکھ لیں، اگر بیٹا پیدا نہ ہوا تو میرا نام بدل دیجیے گا۔ امیر لوگوں میں ایک بڑی خامی ہوتی ہے کہ جب وہ بہت پریشان ہوتے ہیں تو اپنے ان پڑھ اور ناسمجھ نوکروں کے مشورے بھی آ جاتے ہیں، یہ بھی نہیں سوچتے کہ بلا وجہ جو مشورہ دے رہے ہیں ان کے پیچھے کوئی منطق بھی ہے یا نہیں۔ میں نے بھی اکرم کی بات مان لی اور اسے کہا کہ روز رات کو کچا انڈا پی کر سویا کروں گی، اگر میں کسی دن بھول جاؤں تو تم میرے لیے انڈا لے کر آ جایا کرنا۔ اکرم نے کہا کہ میں یہ کام اپنی ذمہ داری سمجھ کر کروں گا اور مجھے یقین ہے کہ اس دفعہ آپ کو بیٹے سے ہی نوازا جائے گا، پھر آپ اس حویلی پر راج کریں گی اور مجھے بھی آپ کی خدمت کر کے بہت خوشی ہوگی، بہت سالوں بعد اس حویلی کو کوئی اچھی مالکن ملے گی۔ جیسا اکرم نے کہا تھا میں نے روز رات کو ایک کچا انڈا پینا شروع کر دیا۔ پہل تو مجھے بہت عجیب لگا، لیکن مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی کہ اس کا ذائقہ کیسا تھا، یہ کرنا عجیب کام تھا، پر مجھے کسی بھی طرح بیٹے کی ماں بننا تھا، یہی میرا مقصد حیات بن گیا تھا۔ اگر میں کسی دن بھول جاتی تو اکرم خود میرے لیے دودھ دینے کے بہانے انڈا بھی لے آتا۔ میرے شوہر کو اس بات کی کوئی خبر نہیں تھی۔ ایک دن میرے شوہر نے یہ بات نوٹ کر لی اور اس نے کہا کہ یہ انڈا تمہارے لیے آیا ہے، تو میں نے کہہ دیا کہ ابلا ہوا انڈا ہے، آپ کی امی نے کہا ہے کہ رات کو دودھ کے ساتھ ایک انڈا کھایا کرو۔ میرا شوہر ہنسا اور کہنے لگا کہ ساتھ یہ بھی دعا کیا کرو کہ تمہارے ہاں بیٹا پیدا ہو، ورنہ کھانا پینا تمہارا کسی کام کا نہیں ہوگا۔ کبھی کبھی مجھے یہ سوچ کر بہت تکلیف بھی ہوتی تھی کہ میرا شوہر بھی میرا ساتھ نہیں دیتا تھا، میرے لیے کچھ نہیں کر سکتا، لیکن کم سے کم مجھے تسلی تو دے دیتا۔ اگر مجھے اس کا تھوڑا سا بھی ساتھ مل جاتا تو شاید سکون مل جاتا، لیکن اب سچ تو یہ تھا کہ مجھے اس سے کسی بھی چیز کی کوئی امید نہیں تھی۔ اس نے مجھے اپنی ہمسفر نہیں سمجھا تھا، اس نے مجھے بچہ پیدا کرنے کی مشین سمجھا تھا، اسے مجھ سے بیٹا چاہیے تھا۔ میں نے دعا کی کہ اس دفعہ مجھے بیٹا ہی پیدا ہو، جس کو میں اس کے حوالے کر کے یہ کہہ سکوں کہ جو تمہیں چاہیے تھا وہ تمہیں مل گیا، لیکن مجھے تم سے کوئی سروکار نہیں ہے اور ہم صرف نام کے میاں بیوی ہیں۔ میں اس دن کا انتظار کر رہی تھی کہ میں اسے یہ کہنا چاہتی تھی۔ میرے اندر ان 5 سالوں میں بہت نفرت بھر گئی تھی، میں نے پھر بھی کسی طرح سب کچھ برداشت کیا کیونکہ میں بیٹیوں کی ماں تھی۔ سچ کہتے ہیں کہ عورت کی عزت مرد سے ہی ہوتی ہے، اگر وہ بیٹے کی ماں بنے تو اس کو زیادہ عزت ملتی ہے۔ ایک دن میں نے اس حویلی میں کچھ بہت عجیب ہوتے ہوئے سنا کہ میرا شوہر غصے سے چلا رہا تھا کہ اکرم کہاں ہے؟
पता चला कि वो घर पर नहीं था। जाने वो कहाँ गायब हो गया है, आज तक कहीं नहीं गया था। आज मेरे गांव से बहुत ज़रूरी दोस्त आ रहे हैं, मुझे इतने सारे काम हैं और ये कहाँ भाग गया। मैं भी सोचने लगी कि आखिर अकरम गया कहाँ है, लेकिन वो रात से पहले वापस आ गया। इसको मेरे शौहर ने बहुत डांटा, पर इसने सारे काम वक्त पर कर डाले। जब वो रात को वापस आया तो मैंने इससे पूछा कि तुम कहाँ गए थे, तो कहने लगा कि बस मैं किसी से मिलने चला गया था। लेकिन मुझे साफ महसूस हो रहा था कि वो झूठ बोल रहा है। जैसा अकरम ने कहा था, मैं रोज़ रात को एक कच्चा अंडा खाती थी और साथ ही अल्लाह से दुआएं भी करती थी। मेरी सास अक्सर लोगों से बातें करते हुए कह रही होती कि हाँ, फिर से उम्मीद से है, बस दुआ करो बेटा हो जाए, नहीं तो इसका किस्सा तो मैं तमाम कर दूंगी। बस बहुत झेल लिया इस औरत को। एक दिन मैंने अपने शौहर से सवाल किया कि अगर इस दफ़ा भी हमारे यहाँ बेटी पैदा हुई तो क्या वाकई आप मुझे घर से निकाल देंगे? मेरे शौहर ने 2 पल मुझे देखा और फिर इस दुनिया की सबसे ज़ालिम बात कह डाली। उसने कहा कि इस घर में मेरी अम्मी का हुक्म चलता है। अगर मेरी अम्मी कहेंगी कि तुम इस घर से जाना है तो मैं तुमको तलाक दे दूँगा और फिर तुम्हें यकीनन इस घर से जाना ही होगा, क्योंकि मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। मेरे शौहर ने ये बात इस कदर आराम से कही थी, जबकि इस बात ने मेरे दिल में बहुत तूफ़ान मचा दिया था। लेकिन मैं कुछ और ना बोली और इतना कहा कि ठीक है, जैसा आपको मुनासिब लगे। आखिर ये आपकी ज़िंदगी है, आपकी हवेली है और आपकी ही औलाद है। एक दिन मैंने कुछ ऐसा देखा कि मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई। रात का वक्त था। ये वही टाइम था जब अकरम मेरे लिए अंडा लाकर आया करता था, लेकिन आज उसे आने में बहुत देर हो गई थी। मुझे नींद भी आ रही थी। मैं चाह रही थी कि मैं जल्दी खाकर सो जाऊं। मेरे आखिरी दिन चल रहे थे। मुझे सुबह से ही तबीयत भी कुछ अजीब सी महसूस हो रही थी। मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी। मैं बार बार घड़ी की तरफ देखती, लेकिन वक्त है कि गुजर ही नहीं रहा था और अकरम भी नहीं आ रहा था। फिर सोचा कि खुद ही चली जाती हूँ, देखती हूँ कि वो क्या कर रहा है। अगर वो कहीं नहीं है तो मैं खुद ही किचन में खड़े होकर अपना काम करके वापस आ जाऊँ। जब मैं जाने लगी तो मेरे शौहर ने मुझसे पूछा कि इस वक्त कहाँ जा रही हो? तो मैंने कहा कि मैं ज़रा टहलने जा रही हूँ, मेरी टांगों में बहुत ही खिंचाव है, थोड़ा चलूँगी तो आराम मिलेगा। उसने कहा ठीक है जाओ। वो खुद कोई किताब पढ़ने में मसरूफ़ बैठा था। जब मैं किचन की तरफ आई तो किचन की खिड़की से मैंने एक मंजर देखा, जिस मंजर को देखकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मैं हैरान रह गई। सामने एक ट्रे रखी थी जिसमें दूध का गिलास रखा था और अकरम के हाथ में एक अंडा था, जिस अंडे पर वो कुछ पढ़कर फूंक रहा था। फिर इस अंडे को उसने ट्रे में रखा और उसे उठाकर बाहर आने लगा कि इसका मुझसे सामना हो गया। मुझे देखकर वो ऐसे चौंका जैसे कोई चोर पुलिस को देखकर डर जाता है। कहने लगा कि बीबी जी, मैं आपके ही कमरे में आ रहा था, ये लें, इसको खा लें। मैंने इससे ये नहीं लिया और मैं उसे देखने लगी, पर मैंने कोई लिहाज ना रखा। मैंने कहा कि तुम जो कर रहे थे मैंने सब कुछ देख लिया है। क्या कर रहे थे तुम? क्या मुझ पर कोई जादू कर रहे हो या तुम्हें ये करने के लिए किसी और ने कहा है? कहीं तुम्हें ये करने के लिए मेरी सास तो नहीं कहा करती कि ये जानबूझकर तुम मुझ पर अमल ऐसा करवाती जिससे बेटी पैदा हो, ताकि वो मुझे इस घर से निकाल के अपने बेटे की दूसरी शादी अपनी भांजी से करवा सकें? तुम तो ख़ानदान के पुराने नौकर हो, तुम ज़रूर इन लोगों के साथ मिले हुए हो। इस हवेली में तो जाने कितनी आती और कितनी जाती होंगी। मैं भी इस घर की एक औरत हूँ जो आज है कल नहीं, जिए या मरे इससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब मेरे अपने शौहर को मुझसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो फिर एक नौकर मेरे लिए इतना पुरखुलूस कैसे हो सकता है? मैं पागल थी, तुम्हारी बातों में आ गई। मेरे मुंह में जो आ रहा था मैं बोलती चली जा रही थी। वो बार बार नाम में सर हिला रहा था। ऐसा कुछ नहीं है, मैं गद्दार नहीं हूँ, हाथ जोड़कर विनती कर रहा था, लेकिन मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। मैंने ट्रे को हाथ मारा और ट्रे गिर गई। शोर से मेरा शौहर भी सीढ़ियों तक आ गया। मैं अपने शौहर को कहने लगी थी कि इस शख्स को इस घर से निकाल दो कि अचानक मेरे पेट में बहुत शदीद दर्द हुआ और मैं लड़खड़ा गई। मेरा शौहर मेरी तरफ बढ़ा और दाई को बुलाया गया। मेरी अभी तक की सारी डिलीवरी घर में हुई थी, लेकिन इस दफ़ा मेरी हालत बहुत ख़राब थी। उन्होंने कहा कि ये मेरे बस का केस नहीं है, इसकी तबीयत बहुत ख़राब है, ये मर जाएगी, इसको अस्पताल ही लेकर जाना होगा। मेरा शौहर इस सब के ख़िलाफ़ था, लेकिन मेरी जान पर बात बनी तो मेरे शौहर ने इजाज़त दे दी। मुझे अस्पताल ले जाया गया। जब डिलीवरी का वक्त आया और मैंने अपनी औलाद को देखा तो मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि वो भी एक बेटी थी। मैं बुरी तरह फूट फूट कर रोने लगी। डॉक्टर भी हैरान रह गई जब अचानक वहाँ एक औरत आई और उसने मेरी बेटी को उठाकर वहाँ पर एक बेटा रख दिया। मैं हैरान रह गई क्योंकि मैंने उस औरत को पहले कभी नहीं देखा था। इस औरत ने कहा कि मैं अकरम की बीवी हूँ और जब आपको अल्लाह ने उम्मीद दी थी उन्हीं दिनों मुझे भी उम्मीद मिली। मेरे 4 बच्चे हैं, सारे के सारे ही बेटे हैं। मुझे अल्लाह ने इस दफ़ा बेटी की उम्मीद थी, लेकिन अल्लाह ने मुझे फिर से बेटे से नवाज दिया। मुझे अकरम ने सारी बात बताई और उसने कहा कि हमें ये बेटा बड़ी बीवी जी को देना होगा।
اس نے سب کچھ پلان کیا تھا، وہ سب کچھ جانتا ہے، میں پہلے سے تیاری کر کے آئی ہوں۔ یہ بچہ 2 دن پہلے ہی پیدا ہوا ہے، اس لیے بالکل بھی پتہ نہیں چلے گا کہ یہ آپ کا بچہ ہے یا میرا۔ اس نے اپنے بیٹے کو میری گود میں ڈال دیا۔ میں نے روتے ہوئے بمشکل ہاتھ جوڑے تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر نیچے کر دیا۔ اس نے کہا کہ آپ ہاتھ نہیں جوڑیں۔ میں تشکر سے رو رہی تھی، لیکن جب اس نے میری بیٹی کو اٹھایا تو میرا دل بیٹھ سا گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ تم مجھے اپنا بیٹا دینے کی ہمت رکھتی ہو، لیکن میری بیٹی کو مجھ سے دور نہ لے جاؤ، یہ میں برداشت کیسے کروں گی؟ اس نے کہا کہ آپ فکر نہ کریں، میں اس کو اپنی اولاد کی طرح پالوں گی۔ وہ میری بیٹی کو اٹھا کر اس دروازے سے نکل گئی جہاں سے آئی تھی۔ میں نے ڈاکٹر سے بھی بات کر لی، ڈاکٹر کو سمجھا دیا کہ ڈاکٹر نے کہا کہ آج کل ایسے لوگ اس دنیا میں نہیں ہوتے، اگر اس طرح آپ کا گھر بچتا ہے تو میں اپنی زبان بالکل بھی نہیں کھولوں گی، اور میں تو ڈاکٹر ہوں، میں روز اس طرح کے لوگوں کو دیکھتی ہوں، جب بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں تو لوگ بری طرح رونا شروع کر دیتے ہیں، بلکہ تقریباً ماتم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ اکرم نے اپنا کام کر دیا، وہ واقعی ایک وفادار نوکر تھا۔ میرے شوہر اور ساس کو جب پتہ چلا کہ میں نے بیٹے کو جنم دیا ہے تو وہ بہت خوش ہوئے۔ جیسا میری ساس نے کہا تھا مجھے ملکہ کی طرح لے جایا جائے گا، اور میری ہر بات مانی گئی، اور میرا شوہر اپنے بیٹے کو پا کر بہت خوش تھا اور میری بچیوں سے بھی بہت محبت کرنے لگا تھا۔ آج میری طبیعت کچھ بہتر ہوئی اور میں گھر آ گئی۔ میں نے آپ کا شکریہ ادا کیا۔ میں نے کہا کہ مجھے معاف کر دو، میں نے جانے تمہیں کیا کیا نہیں کہا۔ اس نے کہا کہ بی بی جی کوئی بات نہیں، میں آپ کا حال سمجھتا ہوں، اس انڈے کا اس بات سے کوئی تعلق نہیں تھا، بس میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنی اولاد آپ کی جھولی میں ڈال دوں گا، لیکن اگر میں یہ بات آپ سے پہلے کرتا تو جانے آپ کیا سوچتی۔ ساتھ ہی مجھے یہ بھی امید تھی کہ اللہ آپ کو بیٹے سے نواز دے گا، لیکن جب ہمیں پتہ چلا کہ اس کی بیٹی پیدا ہوئی ہے تو میں نے اپنی بیوی کو فوراً سے بھیجا۔ میں شادی شدہ ہوں، لیکن میں نے یہ بات کبھی کسی کو نہیں بتائی ہے۔ آپ کی بیٹی ہمارے گھر میں محفوظ ہے، اور ہمیں 4 بیٹوں کے بعد جب بیٹی ملی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ تو ہمارے گھر کی رانی بن کر رہے گی۔ آپ فکر نہ کریں، آپ سے ملوانے کے لیے لے آیا کروں گا۔ میری ساس اور شوہر کو جو چاہیے تھا وہ مل گیا تھا۔ میں اس گھر کی ملکہ تو تھی، لیکن میرے تیور بدل گئے تھے۔ میں ان کو جوتے کی نوک پر رکھ رہی تھی، ان کی ہر بات کا جواب دیتی تھی اور وہ بھی چھپ کر کے سن لیتے تھے۔ پھر قسمت میں بازی پلٹی اور ایک دن میرے ساتھ ایک بہت بڑا حادثہ ہو گیا۔ میری ساس اور شوہر گاڑی میں بیٹھ کر کہیں جا رہے تھے کہ ان کی کار حادثے کا شکار ہو گئی اور وہ دونوں اس دنیا میں نہیں رہے۔ مجھے اپنے شوہر کے جانے کا بہت افسوس ہوا۔ میں کئی مہینوں تک ان کا سوگ مناتی رہی۔ اب حویلی کی مالکن میں تھی، یہ ساری حویلی میری ہو چکی تھی۔ میں نے اکرم اور اس کی بیوی بچوں کو گاؤں سے واپس بلا لیا اور اپنی بیٹی کو اپنی آنکھوں کے سامنے بڑا ہوتا دیکھنے کے لیے ان کو بھی اس گھر میں رہنے کے لیے کہا، اور آہستہ آہستہ ہم نے گاؤں کی ساری زمین اور حویلی بیچ دی۔ ہم نے شہر میں جا کر گھر بنا لیا۔ شہر میں جا کر میں نے سب کو یہی کہا کہ اکرم میرا سگا بھائی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ بچیاں اور اکرم کا بیٹا جوان ہو گیا تو میں نے اس کی شادی اپنی 5ویں بیٹی سے کروا دی۔ اس طرح مجھے اپنی 5ویں بیٹی بھی واپس مل گئی۔ ساری دنیا یہی جانتی تھی کہ اکرم میرا بھائی ہے۔ فرض تو اس نے بھائیوں سے بھی بڑھ کر ادا کیا ہے، اور نہ صرف میری مدد کر کے بلکہ ان بچوں کی پرورش کرنے میں بھی اس نے ہماری بہت مدد کی ہے۔ اب ہم سارے اکرم کے بچے اور میرے بچے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ خوشی خوشی رہتے ہیں۔ ہم سب بہت خوش ہیں۔